ब्रॉनी वेयर वो अपनी रिसर्च में कहती है, फेमस किताब उसने लिखी, पहले वो ब्लॉग लिखा चाय एंड न्यूट्रिशन के नाम से, नर्स ने टॉप 5 रिग्रेट्स ऑफ डाइंग, मरने वालों के 5 पछतावे। उसमें एक पछतावा ये था कि वो कहते हैं काश हमने जितना जमा किया कुछ खा भी लेते, इस्तेमाल भी कर लेते। हम जमा करते करते इकट्ठा करते करते, और कभी जाके इस पे भी रिसर्च कीजिएगा फ्री टाइम पे शाम में बैठ के। जब 9/11 का वाकया हुआ ना सर, 9/11 कहा जाता है दुनिया की हिस्ट्री कई बार 2 हिस्सों में तकसीम हुई, और अगर वर्ल्ड पॉलिटिक्स आप जानते हो तो 9/11 के बाद 2 हिस्सों में तकसीम हो। 9/11 से पहले की दुनिया कुछ और है, 9/11 के बाद की दुनिया कुछ और है। पूरी दुनिया के सारे नैरेटिव्स चेंज हुए। 9/11 का वाकया हुआ, और 9/11 के वाकये के बाद उन्होंने पास में एक म्यूजियम बना दिया। उस म्यूजियम में तो जब हिट कर गए दोनों जहाज हिट होने के बाद जो लोग निचले फ्लोर्स पे थे ना, ऑब्वियसली बिल्डिंग शेक होना शुरू हुई। उनकी जो लास्ट कन्वर्सेशन कॉल्स थी, उनको श्योर शॉट पता है कि मैं अब ये बिल्डिंग गिरने वाली है और मैंने बचना नहीं, जो मर्जी हो जाए। लास्ट मोमेंट की जो कॉल थी उनको सेव कर दिया गया, और उस कन्वर्सेशंस को उस म्यूजियम में रखा गया है। कुछ जाना चाहे जाके सुने उन कन्वर्सेशंस में क्या है। आप जानते हैं क्या है? कन्वर्सेशन में पछतावे, काश मैं तुम्हें बता देता मैं तुमसे कितना प्यार करता, काश मैं वो जो मैंने बनाया मैं इस्तेमाल भी कर सकता, काश मैं अपने अब्बा को गले लगता, काश मैं अपनी लाइफ को खुश होकर जीता, काश मैं पैसे बनाने की रेस का शिकार ना हो। पछतावे हैं। लोग उस मोमेंट पे रो रो के कह रहे हैं कि मैंने भाई तुझे नहीं बताया मुझे तेरे से कितना होगा, बेगम मैंने तुझे नहीं बताया मैं तेरे बगैर नहीं रह सकता, बेटा मैं बाप था तेरा मैं तुझे नहीं बता सका। उस वक्त का रिग्रेट है। और मैं बताऊं, पहला रिग्रेट ब्रॉनी वेयर क्या कहती है, लोग ट्रेंड्स को फॉलो करते हैं, अपने दिल को फॉलो नहीं करते, पैशन को फॉलो नहीं करते। कभी हमें अपने अंदर झाती मारनी चाहिए। सारे शायर कहते रहे ना, सूफी शायर बाबे, अपने अंदर झाती मार। बुल्ले शाह, सुल्तान बाहू से तेरे अंदर आब हयाती हूं। इकबाल से अपने मन में डूब के पाजा सुरागे जिंदगी। सबकी सुनी है, कभी अपनी सुनी है? इधर से सुना है कभी? और एक आपको बड़ी पक्की बात बताऊं, ये बड़े आसानी से पता लग जाता है आवाज कहां से अंदर से आ रही है। कि याद रखिए, जब भी आपके अंदर से आवाज आए कि इसको पीछे करो और खुद आगे निकल जो, नफ्स है। किसी का नुकसान और अपना नफा है तो ये नफ्स है। विन विन है ना, इसका भी फायदा हो मेरा भी फायदा हो। कारोबार है, कारोबार है। लॉजिक माइंड लॉजिक, जमा तफरीक, नफा नुकसान की जब भी ख्याल की शक्ल में आएगा, माइंड है। और जब भी कभी मायूसी आएगी ना, याद रखिएगा शैतान, उसका सोर्स शैतान। और जब भी कभी अपना हक छोड़ के दूसरे को देने की बात आएगी, दिल की आवाज, दिल कभी झूठ नहीं बोलेगा, ये रूह है। आप अंदर से आवाज आएगी मुझे ये करना चाहिए। मैं चंद दिन पहले का वाकया सुना रहा हूं। हमारे जस्टिस अनवार साहब मिलने वाले साहब दफ्तर में थे, बच्चे भी अलग करना, घर से बच्चे आते हैं। मैं अक्सर छोटे बेटे की बता दूं, उसका कुदरती रुझान एनिमल्स की तरफ। तो मेरे ऑफिस के सामने में 16 कैमरों की एक एलसीडी लगी थी। उसमें से एक रूम में जॉली फॉनिक्स की किट पड़ी हुई थी, नई नई ला के रखी थी, हमें ट्रेनिंग करवा रहे हैं, फ्री ट्रेनिंग। तो जॉली फॉनिक्स की किट अगर कभी आप देखें ना गूगल पे, तो उसमें एक स्नेक होता है और एक माउस होता है। बच्चे का कुदरती रुझान इसमें एनिमल्स है। उसने वो 16 कैमरों में दुराने खाने पीने चाय के देखा कि ये सांप और चूहा कहां से आया। वो गायब हो गया। पता किया जी कहां? वो देखा जी उस स्क्रीन पे, वो उस कमरे में। पकड़ के वो वापस बुलाओ भाई, चाय ठंडी हो रही, इतना कुछ मंगवाया, चिप्स हैं, कोड़े हैं खाने के लिए। वापस 10 मिनट गुजरे, फिर वो मैंने जैसा को कहा, मैं जैसा दिस इज कॉल्ड नेचुरल। मैं जितना बचाना चाहूं वो जिस तरफ लपकता है, लेकिन हम सुनते नहीं है। इसे ओए चुप कर जा, हम डिस्कनेक्ट कर देते हैं उस कुदरती रुझान की तरफ जाने से, डिस्करेज करते हैं, इंसल्ट करते हैं। मुझे आज भी याद है, आई वाज इन क्लास 8, मैं साथ वाले से बात कर रहा, नेचुरल टैलेंट, कोई बात कर रहा, अपना ख्वाब बता रहा है, ऐसे करूंगा। मेरे टीचर ने पकड़ ली, क्या बोल रहे हो? तो मैंने साथ ही उसका हाथ दबा के कहा, ओए ना बता। जैसे कि आप कहते हैं ना ही बताए यार, बहुत ज्यादा मार। टीचर को कंफर्म हो गया ये तो बात जरूर सुननी, गंदी बात, गंदी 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 गंदी। टीचर ने 2 उसको लगाई, 2 मुझे लगाई, बताओ। साथ वाला बोल पड़ा, उसने कहा ये कह रहा है मैं बड़े होकर किताबें लिखूं।
آپ جانتے پھر اس کے بعد کیا؟ پہلے 2 پڑھی تھی، پھر 10 پڑھی تھی. تو نے شکل دیکھی کتابیں لکھے گا. آج اللہ کا شکر ہے 10-11 ہو گئی ہیں. لیکن ایک بات بتاؤں آپ کو، میرے جتنا ڈھیٹ ہو کے 10 لکھ سکتے ہیں، عام طور پہ وہ 10 بندے کو ڈٹ کر خواب کو چکنا چور کر. دنیا کا سب سے بڑا ظلم یہ ہے کہ جو جس کا نیچرل ٹیلنٹ ہے اسے وہ ٹیلنٹ چھین کے وہ کام کروائیں جو اس کے لیے وہ بنا ہی نہیں. ایک چیز بنی نہیں، قدرت نے اس کو نہیں بنایا. اچھا باقی سکلز ہیں، میں اس طرح بعد میں آؤں گا. ہم لوگوں کی ٹریجڈی یہ ہے، ہم نہیں دیکھتے کہ جو چیز قدرت نے ہم میں شوق نہیں رکھا، قدرت نے ہم میں پیاس نہیں رکھی، قدرت نے ہم میں وہ انرجی نہیں رکھی سیکھنے کی، ہم وہ چپ کر کے بھیڑ چال میں سیکھتے سیکھتے ڈگری لے کے فیلڈ میں جا کے فرسٹریشن کے ساتھ پوری لائف گزار. ساری زندگی انجوائے کرنا ہے، اس کا بہترین طریقہ ہے وہ کام کرو جو پسند ہے، وہ کام کرو جس میں دل لگے، وہ کام کرو. پیسے تھوڑے کما، میں آپ کو بتاؤں پیسہ ایک رسک بڑی عجیب چیز ہے. ہم سمجھتے ہیں بڑا پڑھیں گے تو کمائیں گے. اس ملک میں جو بڑا بڑا کما رہے ہیں وہ پڑھے لکھے نہیں ہیں. جس بھی چیز کے لیے بنے ہوتے ہیں یہ یاد رکھیے گا، اللہ بڑا مہربان، اللہ آپ کو اشارے دینے لگتا ہے. ایسے لوگ ملیں گے آپ حیران ہوں گے یہ بندہ مجھے کیوں ملا ہے. اس بندے کی کمپنی میں آپ کو لگے گا مجھے کچھ کرنا چاہیے. ایسا لیکچر مل جائے گا، ایسی ویڈیو مل جائے گی، ایسی کتاب مل جائے گی، ایسا واقعہ ہو جائے گا، ایک ایسا ایونٹ ہوگا آپ حیران ہوں گے کہ یہ میں کہاں پہنچ گیا، یہ ایونٹ میرے ساتھ کیوں ہے. آپ تھوڑا سا سمجھیں گے تو آپ کو پتہ لگے گا اومنز ہیں، اشارے ہیں. نیچر آپ کو پہلے سے گائیڈ کر رہی ہوتی ہے، یہ کام تمہارا نہیں ہے. اس طرح ایک بڑے اشارے کی طرف تذکرہ کرنے لگا اس کا، بور ہونا، بوریت. یہ بہت بڑا اشارہ، اس کام کے لیے آپ نہیں بنے. میں پیچھے مڑ کے دیکھتا ہوں، مجھے یاد آتا ہے میری کلاس میں 105 لوگ یونیورسٹی میں، اور جب ہم کالج میں تھے تو میرے ایف ایس سی کے 7-8 سیکشن تھے، 327 لوگ تھے. اسکول میں ہم لوگ 210 تھے. 210 327 105 یہ سارا سیٹ مجھے آج بھی یاد ہے. ان سب کے سب دوستوں میں سوچتا ہوں مجھے اشفاق احمد صاحب کیوں مل گئے. وہ تو 121 ماڈل ٹاؤن تو سب کے لیے دروازہ کھلا ہوا تھا. وہاں کی نہ ٹکٹ تھی نہ کوئی اس کی فیس تھی. وہاں تو الٹا چائے ملتی تھی، پکوڑے ملتے تھے، کافی ملتی تھی. سب کو پتا تھا یہ زاویہ والا بابا یہاں رہتا ہے. میں وہاں کیسے پہنچ گیا؟ میں پاکٹی ہاؤس میں کیوں جانے لگ پڑا؟ یاد رکھیے قدرت آپ کو فیسیلیٹیٹ کرتی ہے، تیار کرتی ہے. کوئی تیاری کا زمانہ ہوتا ہے اور کوئی اس تیاری کے بعد کے وقت میں آپ کو اس کا پے بیک ہوتا ہے. ایک ہمارے بڑے اچھے رائٹر ہیں، ان کا نام ہے طارق اسماعیل ساغر. واقف ہے؟ اس سے پہلے ابن صفی کی رائٹنگز ہوتی ہیں، جاسوسی کہانی ہے. بعد کے وقت میں طارق اسماعیل ساغر کا بہت بڑا نام ہے. طارق اسماعیل ساغر صاحب سے میری بڑی اچھی دوستی ہے. میں نے ایک دن کہا کہ آج کیا کر رہے ہیں؟ تو وہ کہتے ہیں یار میں انٹیلیجنس پڑھا رہا ہوں کسی ادارے میں. میں کہا سر وہ کیسے پڑھا رہے ہیں؟ کہتے ہیں یار اللہ کی شان دیکھ، قدرت کسی وقت میں تیاری کروا کے کیسے کسی وقت میں رزق دیتی ہے. میں کہا کیسے؟ یہ ان کی آٹو بایوگرافی میں لکھا واقعہ اس لیے سنا رہا ہوں، تو ایسا واقعہ نہیں ہے جو پرائیویٹ پرسنل ہے، ان کی آٹو بایوگرافی میں لکھا ہوں. وہ کہتے ہیں میں اسپائر تھا، جاسوس تھا. 1977 میں مجھے جیل ہو گئی انڈیا. 3 سال میں جیل میں رہا، جیل سے بھاگا. کہتے وہ 3 سال کا جو میرا مشاہدہ تھا، قدرت مجھے وہاں تیار کروا رہی تھی، آج وہ میرا رزق ہے. کہیں تیاری ہوتی ہے اور کہیں وہ رزق میں کنورٹ ہو جاتا ہے. آپ کی زندگی کا ایک واقعہ بھی بے معنی نہیں ہے. سیلف ڈسکوری کے لیے سب سے ضروری چیز آپ کو بتا رہا ہوں، لنکنگ ڈاٹ تھیوری سمجھے. کوئی واقعہ بے معنی نہیں ہوتا، کوئی ایونٹ بے معنی نہیں ہوتا، کوئی لمحہ بے معنی نہیں ہوتا. جو بندہ اپنی زندگی کے واقعات کو ڈی کوڈ نہیں کر سکتا، جو اپنی لائف کو ایکسپلین نہیں کر سکتا، میں یہاں کیوں پہنچ گیا، ایک خاص ٹائم پہ مجھے کراچی کو آنا پڑ گیا، مجھے یہ لوگ کیوں مل گئے، مجھے سازگار حالات کیسے دے دیے. جو بندہ اپنی زندگی کو نہیں سمجھ سکتا وہ کوئی کتاب بھی نہیں سمجھ سکتا. زندگی کی سب سے مزیدار کتاب اپنی لائف ہے، اور اپنی لائف کو سمجھنا چاہیے کہ میرے ساتھ یہ واقعہ کیوں ہوا. سو آپ کو اومنز ملیں گے، لوگ ملیں گے. سب سے بڑھ کے یہ بڑا کلیئر سائن بتا رہا ہوں، اللہ اس کام کو آپ کے لیے آسان کر دے گا. یہ سب سے بڑی کرم نوازی رب کی.